नाज़रीन ग्रामी, इमरान खान अब किंग मेकर बन गए हैं। टेबल टर्न हो चुकी है। तमाम फैसले अब या तो कप्तान के होंगे या फिर इनकी मर्जी से किए जाएंगे। पंजाब का वजीर आला कौन होगा और शहबाज शरीफ कब तक वजीर आजम रहेंगे, ये फैसला भी इमरान खान पर मुनहसर है। वो जब चाहें शहबाज सरकार को एक झटके में उड़ा सकते हैं। ज़ाहिर है पंजाब के ज़िमनी इंतखाबी नताइज के असरात मरकज़ पर भी पड़ेंगे, लिहाजा शहबाज शरीफ की डगमगाती कुर्सी अब ना सिर्फ खतरे में है बल्कि सिर्फ एक झटके की मार है। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद तहरीक इंसाफ के अरकान ने असम्बलियों से इस्तीफे दे दिए थे। अभी तक तो हुकूमत ने इनके इस्तीफे मंजूर नहीं किए। अगर इस टब्बर ने वो इस्तीफे मंजूर नहीं किए और तहरीक इंसाफ के अरकान ऐवान में आ गए तो एक बार फिर इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे। ये फैसला इमरान खान का होगा कि वो दोबारा इंतखाबात की जानिब जाते हैं या फिर इन्हीं असम्बलियों से वज़ीर आज़म मुंतखब होते हैं। अब गेम बहुत ही दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुकी है। एक जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की टांगें कांप रही हैं और ज़राए का दावा है कि इन्होंने कप्तान के खौफ के बायस प्राइम मिनिस्टर हाउस से सामान पैक करना शुरू कर दिया है। वहीं दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह वज़ीर दाखिला बनने के बावजूद गुलू बट मूड से बाहर आने के लिए तैयार नहीं है। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह पंजाब में शिकस्त के बावजूद हल्का आने के लिए तैयार नहीं है। अभी भी इनकी बड़कों और धमकियों का सिलसिला जारी है। ताज़ा तरीन बयान में राना सनाउल्लाह ने बड़क मारी कि वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए हम एड़ी चोटी का जोर लगाएंगे और भरपूर मुकाबला करेंगे, क्योंकि पीटीआई को ऐवान में सिर्फ 5 वोटों की अक्सरियत हासिल है। सिर्फ यही नहीं बल्कि राना सनाउल्लाह ने ज़िमनी इंतखाबात में शिकस्त की सारी जिम्मेदारी तहरीक इंसाफ के मुनरिफ अरकान के सर थोप दी है। उनका दावा है कि इन तमाम लोटों ने पिछले 4 साल जब वो पीटीआई का हिस्सा थे तो आवाम के लिए कोई भी काम नहीं किया, इसलिए लोगों ने गुस्से में गुज़श्ता 4 साल का बदला लिया है। लिहाजा अब अगले इंतखाबात में हम इन लोटों को टिकट नहीं देंगे। दोस्तों, पाकिस्तान की सियासत का ऊंट किस करवट बैठता है और हालात किस जानिब जा रहे हैं, कबल अज़ वक्त इंतखाबात होते हैं या इन्हीं असम्बलियों से नए कायदे ऐवान का चुनाव किया जाता है, इसका फैसला आइंदा चंद रोज़ में हो जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने सियासी अमूर पर मुशावरत करने के लिए गुज़श्ता रोज़ पीटीआई की कोर कमेटी का इजलास बुलाया, जिसमें सबसे पहले तो अरकान का मुंह मीठा कराया गया। खुशी का मौका था तो बुशरा बीबी की जानिब से भी मीठे चावल पकाकर शुरका को भेजे गए और मिठाई भी खिलाई गई। इस इजलास में इमरान खान ने शुरका को अगले इलेक्शन की तैयारी करने की हिदायत की और साथ ही वज़ीर आला पंजाब का नाम का ऐलान भी किया। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में शेख रशीद ने बताया कि बतौर वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार होंगे। अब जब से पीटीआई ने बाज़ाब्ता तौर पर चौधरी परवेज़ इलाही का नाम बतौर वज़ीर आला दिया है, तब से मुस्लिम लीग नून की क़यादत और इनके कुछ हवारियों और दरबारियों की जानिब से मुसलसल प्रापोगंडा जारी है। लोटों के सरखेल और कल इबरतनाक शिकस्त से दोचार होने वाले सलमान नईम ने ट्वीट दाग दिया कि पीटीआई के 25 अरकान असम्बली ने चौधरी परवेज़ इलाही को वोट देने से इनकार कर दिया है और वो तमाम अरकान जल्द रुकनीयत से मुस्ताफ़ी होने वाले हैं। नाज़रीन ग्रामी, अंदरूनी खबरों और तज्जियों की सबसे पहले वीडियोस देखने के लिए सबसे पहले खोजी टीवी सर्च किया करें, क्योंकि खोजी की टीम सबसे पहले खोज लगाती है। इसी तरह कुछ जगादरी सहाफ़ी भी बिना सर पैर की अफवाहें फैला रहे हैं। कोई कह रहा है कि तहरीक इंसाफ के नज़रियाती कारकुन परवेज़ इलाही को वोट नहीं देंगे, तो किसी का कहना है कि शाह महमूद कुरैशी अपने बेटे ज़ैन कुरैशी को वज़ीर आला बनवाने के लिए लॉबिंग करेंगे। एक मौक़िफ़ ने तो हद ही कर दी। दावा किया गया कि पीटीआई और काफ लीग का इत्तेहाद साथ नहीं चल सकता, क्योंकि दोनों जमातों के नज़रियात अलग हैं। अब वो कैसे साथ चल सकते हैं? अगर इन मौसूफ की इस दलील को दुरुस्त मान भी लिया जाए तो यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि 10 से ज़ायद जमातों के जुमा बाजार पर मुश्तमिल शोबाज सरकार कैसे चल रही है। वहाँ तो इतनी ज़्यादा जमातें और सबके नज़रियात, मंशूर, नारे और फ़लसफ़ा एक दूसरे से अलग बल्कि मुतज़ाद हैं। मिसाल के तौर पर मौलाना फजलुर रहमान मजहबी सियासत के अलंबरदार हैं, जबकि पीपल्स पार्टी ANP और MQM लिबरल प्रोग्रेसिव पार्टियां हैं। इसी तरह मुस्लिम लीग नून दाएं बाजू की जमात है, जबकि पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी बाएं बाजू की पार्टी है। नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ज़िमनी इलेक्शन जीतने के बाद कबल अज़ वक्त इंतखाबात की तैयारी शुरू कर दी है। इमरान खान ने तारीखी कामयाबी के बाद अवाम से पहले खिताब में भी दोबारा इलेक्शन कराने का मुतालबा कर दिया। उन्होंने कहा कि मुल्क में जारी सियासी बहरान खत्म करने का सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता है और वो है साफ शफाफ इंतखाबात। इमरान खान ने एक बार फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर अदम एतमाद का इजहार किया।
انہوں نے صاف لفظوں میں کہا کہ بھلے ہم الیکشن جیت گئے ہیں لیکن اس چیف الیکشن کمشنر یعنی سکندر سلطان راجہ کو تسلیم نہیں کرتے۔ انہوں نے مسلم لیگ نون کو جتوانے کی پوری کوشش کی۔ انتخابات سے ایک روز پہلے تک الیکشن کمیشن مسلم لیگ نون کی بی ٹیم کا کردار ادا کر رہا تھا۔ لیگی امیدواروں کو ہر طرح سے رعایت بھی فراہم کی جا رہی تھی اور وہ جو درخواست لے کر ای سی پی کے پاس جاتے فوری طور پر منظور ہو جاتی۔ دوسری جانب پی ٹی آئی امیدواروں کے جائز مطالبات تسلیم کرنے میں بھی الیکشن کمیشن ٹال مٹول کر رہا تھا۔ اسی طرح پنجاب پولیس بھی گلو بٹوں کی ڈیوٹی انجام دیتی رہی۔ اگر عین وقت پر نیوٹرلز نیوٹرل رہنے کا فیصلہ نہ کرتے تو انتخابی نتائج کچھ اور ہوتے۔ ایک وجہ شاید یہ بھی تھی کہ الیکشنز کے دوران پی ٹی آئی اور مخالف امیدواروں کے ووٹوں میں زمین اور آسمان کا فرق تھا۔ اب ظاہر ہے اگر چند 100 ووٹوں کا فرق ہوتا تو ڈبے بدلنے یا ڈبے غائب کرنے میں کتنی دیر لگنی تھی۔ لیکن الیکشن کمیشن حکام کو بھی یہ مشکل پیش آئی کہ 20 سے 25 ہزار ووٹوں کا فرق کہاں سے اور کیسے پورا کیا جا سکے گا۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان نے انہیں لتاڑتے ہوئے کہا کہ جیسا الیکشن سکندر سلطان راجہ نے پنجاب میں کروایا ہے، اگر آئندہ بھی ایسے ہی الیکشن ہوئے تو بحران بڑھے گا۔ الیکشن کمیشن دھاندلی روکنے میں بری طرح ناکام ہو گیا۔ ہم 8 کیسز لے کر الیکشن کمیشن میں گئے لیکن ہماری درخواستیں رد کر دی گئیں۔ الیکشن کمیشن نے سارے فیصلے ہمارے خلاف کیے اور سندھ کا صوبائی الیکشن کمشنر سندھ حکومت کا نوکر ہے۔ دوستو، عمران خان کی جانب سے مسلسل اور لگاتار نئے انتخابات کے مطالبے کے باوجود امپورٹڈ حکومت نے آگ سے کھیلنا شروع کر دیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی ڈھٹائی اور ہٹ دھرمی اب بھی برقرار ہے۔ موصوف فرماتے ہیں کہ ہمارا فی الحال الیکشن میں جانے یا انتخابات کرانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ تمام اتحادیوں نے حکومت میں رہنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سارے ڈرٹی گیم میں لوٹوں کے ساتھ کتے والی ہو گئی ہے، کیونکہ ایک تو انہیں عوامی رد عمل کا سامنا ہے، یہ لوگ آزادانہ طور پر باہر گھوم پھر سکتے ہیں اور نہ ہی فیملی کے ساتھ کہیں جا سکتے ہیں۔ اب جس نون لیگ کی محبت نے انہوں نے کپتان کی پیٹھ میں خنجر گھونپا تھا، اسی مسلم لیگ نون نے ضمنی انتخابات میں شکست کا ملبہ لوٹوں کے سر تھوپ دیا۔ نہ صرف ذمہ داران لوٹوں کو قرار دیا بلکہ اگلے انتخابات میں ٹکٹ نہ دینے کا اعلان بھی کر دیا۔ لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے کارکن تحریک انصاف سے آنے والوں کو ٹکٹ دینے پر ناراض تھے، لیکن چونکہ ہم پی ٹی آئی کے منحرف ارکان سے ٹکٹوں کا وعدہ کر چکے تھے، لیکن آئندہ الیکشن میں اس پر نظر ثانی کریں گے۔ اب بیچارے منحرف ارکان نہ تو گھر کے رہے اور نہ ہی کھاٹ کے، کیونکہ تحریک انصاف میں ان کی واپسی پر کپتان نے فل سٹاپ لگا دیا ہے، جبکہ مسلم لیگ نون نے انہیں ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک دیا ہے۔ رانا ثناء اللہ نے ایک اور مذکہ خیز دعویٰ کر ڈالا۔ کہتے ہیں کہ عمران خان کو ہمارے ساتھ بیٹھ کر بات چیت کرنی پڑے گی۔ پنجاب میں ان کے پاس 188 ارکان ہیں، ہمارے پاس 180 ہیں، صرف 5 لوگوں کا فرق ہے۔ 5 رکن غیر حاضر ہو گئے تو پرویز الہی وزارت اعلیٰ ڈھونڈتے پھریں گے۔ 22 جولائی کو پرویز الہی کو وزارت اعلیٰ ملنا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ کے بلند و بانگ دعووں میں کتنا دم ہے، اور کیا شکست خوردہ اور تھکی آری نون لیگ وزیر اعلیٰ کے انتخاب میں چودھری پرویز الہی کو ٹف ٹائم دے سکے گی؟ کیا بھانمتی کا کنبہ اگلے انتخابات کے لیے متبادل بیانیاں لا سکے گا؟ کیونکہ الیکشنز میں عوام نے فرح گوگی، توشہ خانہ بشرا بی بی اور عثمان بزدار سے متعلق تمام افواہوں اور پراپوگنڈے کو مسترد کر دیا ہے، یعنی مسلم لیگ نون کا جوابی بیانیہ بری طرح سے پٹ چکا ہے۔ 17 جولائی کو کپتان نے لوٹوں کی سیاست دفن کر دی ہے۔ اب عام انتخابات میں امریکہ سے ڈکٹیشن لینے والے ان امریکی غلاموں کے سیاسی تابوت کو دفن کر دیا جائے گا۔